हज इस्लाम का 5वां अहम रुकन है और हर साल दुनिया भर के लाखों मुसलमान हज बैतुल्लाह का फरीज़ा अदा करते हैं। हज सिर्फ उम्मत मुहम्मदिया पर फ़र्ज़ नहीं है बल्कि उम्मत मुहम्मदिया से पहले जो उम्मतें आई है, खा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मत हो, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत हो, दूसरे अंबिया किराम की उम्मत हो या हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की उम्मत, उन तमाम उम्मतों पर हज फ़र्ज़ रहा है और इसका सिलसिला शुरू होता है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से। हज इस्लाम का 5वां अहम रुकन है। इस्लाम का पहला रुकन है ईमान लाना, दूसरा रुकन है नमाज अदा करना, तीसरा रुकन है ज़कात देना, चौथा रुकन है रोज़ा रखना और 5वां रुकन है हज अदा करना। हज की अदायगी तमाम मुसलमानों पर फ़र्ज़ नहीं है बल्कि इसके लिए कुछ शर्तें हैं और इसकी बुनियादी शर्तों में है आज़ाद होना, आकिल होना, बालिग होना और इतना मालदार होना, इतना पैसा होना कि एक शख्स जहाँ रहता है वहाँ से मक्का का सफ़र करने पर कुदरत रखता हो, वहाँ के ठहरने पर जो अखराजात आएंगे, खाने के जो अखराजात आएंगे, उन सब को अदा करने की सलाहियत रखता हो, फिर वापस आने का पैसा हो, तो अपनी ज़रूरियात पूरी करने के अलावा इतना पैसा किसी के पास है तो ऐसे शख्स पर, ऐसे मुसलमान पर हज फ़र्ज़ है। कोई इस फरीज़ा की अदायगी नहीं करेगा तो वह गुनहगार होगा। हज कुछ दिनों के लिए मखसूस है, यानी साल में किसी भी वक्त हज की अदायगी नहीं हो सकती बल्कि हज के 5 अयाम 5 दिन मखसूस हैं और ये शुरू होता है 8वीं ज़िलहिज्जा से लेकर के 12वीं 13वीं ज़िलहिज्जा तक। ये 5 दिन हज के अयाम हैं। इन्हीं 5 दिनों में हज की अदायगी की जाती है। हज के मखसूस अरकान हैं जिसके आगे हम तफसील बताएंगे, लेकिन पहले ये जानते हैं कि हज का सिलसिला कब से शुरू हुआ। दरअसल जिस तरह कुर्बानी हज़रत इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद है, उसी तरह हज का सिलसिला भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शुरू होता है। और पूरी तारीख़ यह है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हज़रत हाजरा से एक बेटा पैदा हुआ जिनका नाम इस्माईल। जब इस्माईल की विलादत हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि आप अपने बेटे इस्माईल और इनकी वालदा हाजरा को लेकर के किसी दूर जगह पर जाइए। चुनांचे हज़रत इब्राहीम हज़रत हाजरा को लेकर वहाँ से रवाना हो गए और वो आते रहे। कई जगह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से कहा कि ये सरसब्ज़ो शादाब जगह है, यहाँ पर हमें रुकना चाहिए, क़याम करना चाहिए। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा इब्राहीम ये जगह नहीं है जहाँ आपको ठहरने के लिए कहा गया है, वो जगह आगे है। चुनांचे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दूर आते गए और एक ऐसी सरज़मीन, एक ऐसी जगह जहाँ कोई दरख्त नहीं, कोई साया नहीं, कोई कुआं नहीं, तालाब नहीं, उस जगह पर हज़रत जिब्रील ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को छोड़ दिया। उनके साथ हज़रत इस्माईल भी थे, हज़रत हाजरा भी थी और कहा गया कि इसी जगह पर अल्लाह ताला ने आपको ठहरने का हुक्म दिया है। जन्नत की एक सवारी थी, एक जानवर था, उस पर ये सभी सवार होकर के आए थे। उसके बाद हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम भी चले गए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी हज़रत हाजरा से कहा कि मुझे अल्लाह ताला का यही हुक्म है कि मैं आपको यहाँ छोड़कर चला जाऊँ। हज़रत हाजरा को वहाँ एक दरख्त नज़र आया और उस दरख्त पर उन्होंने अपनी एक चादर तान ली, एक साया बनाया और वहाँ हज़रत इस्माईल को बैठा दिया। हज़रत इब्राहीम जाने लगे। हज़रत हाजरा ने कहा मुझे छोड़कर क्यों जा रहे हैं, यहाँ कोई आबादी नहीं है, कोई इंसान नहीं है, पानी पीने का कोई इंतज़ाम नहीं है। हज़रत इब्राहीम ने कहा यही अल्लाह ताला का हुक्म है, मुझे कहा गया है मैं आपको छोड़कर चला जाऊँ तो मुझे जाना होगा। हज़रत इब्राहीम चले गए। उधर हज़रत हाजरा परेशान हुई, पीने का पानी दस्तयाब नहीं था। चुनांचे वो सफ़ा नाम के एक पहाड़ पर चढ़ती हैं और वहाँ जब चढ़ती हैं तो उनको नज़र आता है कि कहीं पानी है। जब वहाँ पहुँचती है तो पता चला वहाँ भी पानी नहीं है। फिर सामने मरवा नाम का एक पहाड़ था, उस पहाड़ पर हज़रत हाजरा चढ़ती है कि शायद वहाँ से पानी कुछ नज़र आ जाए, लेकिन वहाँ से भी एक जगह पानी नज़र आता है। जब वहाँ उतरती है तो पता चला वो पानी नहीं था, यूँ ही नज़र आ गया, पानी जैसा दिख रहा था। फिर सफ़ा पहाड़ पर वो चढ़ती है और इस तरह 7 चक्कर लग जाते हैं हज़रत हाजरा के और कहीं पर पानी नज़र नहीं आता है। जब मरवा पहाड़ पर हज़रत हाजरा पहुंचती है और 7वां चक्कर हो चुका होता है, तब नज़र आता है कि जहां वो हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को छोड़कर आई थी वहां से पानी का चश्मा उबल पड़ा है, पानी बह पड़ा है। फिर हज़रत हाजरा दौड़ते हुए हज़रत इस्माईल के पास पहुंचती है। हज़रत इस्माईल को वहाँ से उठाकर किनारे करती है और जहाँ पानी बह रहा होता है उसके चारों तरफ वो मिट्टी डालती है और कहती है
ज़मज़म, मतलब रुक जा। जब पानी बहने लगा तो हज़रत हाजरा ने कहा रुक जा, और एक तरह से वो ज़मज़म का कुआं शुरू हुआ। उसके बाद उसी पानी से हज़रत हाजरा ने इस्माइल को पानी पिलाया और एक तरह से सुकून हुआ कि अब पानी मिल गया है, सारा इंतज़ाम हो गया है, अब कोई और परेशानी नहीं होगी, दूसरे इंतज़ामात भी हो जाएंगे। ज़मज़म का कुआं आज से हज़ारों साल पहले जो शुरू हुआ था वो आज तक जारी है, और आज भी रोज़ाना लाखों किलोमीटर ज़मज़म के कुआं से पानी निकलता है। दुनिया भर के आज़मीन हज, मुसलमान और दूसरे लोग इस पानी को पीते हैं, फैज़याब होते हैं, और कभी ये कुआं खुश्क नहीं हुआ है। साइंसदां आज तक इस बात का पता लगाने में नाकाम है कि आखिर ये पानी आता कहाँ से है, इसके नीचे क्या है। और अभी मक्का जैसी सरजमीन में जो चटियल मैदान है, जहाँ पहाड़ है, जहाँ सरसब्ज़ो शादाब इलाका नहीं कहा जाता है। खैर, ये ज़मज़म का पूरा अपना इतिहास है। जब वहाँ पर पानी आ गया तो चिरिंद परिंद भी वहाँ पर आने लगे। एक कबीला बनी जुरहुम उसी एरिया में कहीं आबाद था। उसने देखा कि चरिंदे परिंदे एक तरफ जा रहे हैं, चुनांचे उन्होंने चरिंदों परिंदों का ताक़ुब किया और उसको फॉलो करते हुए वो उस जगह पर पहुँच गए जहाँ पर हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा हज़रत हाजरा थी। उनसे कहा कि आपके पास पानी है, हमारा कबीला यहाँ से कहीं दूर आबाद है, आप हमें यहाँ ठहरने की इजाज़त दीजिए। हज़रत हाजरा ने कहा कि आप अभी रुकिए, इब्राहीम आते हैं, मैं उनसे पूछ लूँगी, उसके बाद आपको ठहरने की इजाज़त मिल जाएगी। 3-4 दिनों बाद दोबारा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वहाँ आते हैं, हज़रत हाजरा ने उनसे पूरा वाक़या बताया कि बनी जुरहुम का एक कबीला है जो यहाँ आया था और वो यहाँ ठहरने की इजाज़त चाहते हैं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा ठीक है, उन्हें आप ठहरने की इजाज़त दे दीजिए। इस तरह कबीले बनी जुरहुम वहाँ आबाद हो गया, और फिर इस चटियल इलाका में जो बे आबो ग्याह था, एक आबादी शुरू हो गई, और इसी आबादी वाले इलाका को आज मक्का मुकर्रमा कहा जाता है। तो इस तरह मक्का शहर आबाद हो गया। उसके बाद फिर जब बाद में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम वो आए तो अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया खाना काबा की तामीर का। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी कहा गया कि आपको खाना काबा की तामीर वही करनी है, उसी जगह पर करनी है जिस जगह पर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर कुब्बा नाजिल किया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जगह पता नहीं थी, चुनांचे फरिश्ते के ज़रिए उस जगह की तायन की गई और फिर वहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर की। पूरी दुनिया का इत्तेफाक है कि जहाँ पर खाना काबा है वो पूरी दुनिया का सेंटर है। मक्का मुकर्रमा अरब यानी सऊदी अरब खुद जोग्राफियाई एतबार से पूरी दुनिया के बीच में है, और जो मक्का मुकर्रमा है वो बिल्कुल पूरी दुनिया का सेंटर है। तो उसी जगह पर अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खाना काबा की तामीर का हुक्म दिया। कुछ रवायतों में यह भी है कि खाना काबा की इससे पहले भी तामीर थी, लेकिन तूफ़ान नूह में उसको उठा लिया गया था। फिर दोबारा अल्लाह ताला ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खाना काबा की तामीर का हुक्म दिया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हज़रत इस्माइल के साथ खाना काबा की तामीर की। जब खाना काबा की तामीर मुकम्मल हो गई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पहला हज किया, और उसके बाद से हज का सिलसिला शुरू हो गया और तमाम नबियों की उम्मतें हज करती रही है। फिर एक वक्त आया जब अरब में बुत परस्ती शुरू हो गई, और अम्र बिन लहया खज़ाई नाम का एक सरदार मक्का था, वो बुत परस्ती का कायल हो गया और उसने हज के अरकान में तब्दीली कर दी। हज जो खालिस अल्लाह ताला की रज़ामंदी के लिए का अमल था, तौहीद का अमल था, उसको उसने शिर्क बुत परस्ती में तब्दील कर दिया। खाना काबा तक में बुत रख दिए गए और फिर हज का मफ़हूम बदल गया। लोगों ने अपने अपने एतबार से उसमें तब्दीली पैदा कर ली, तग़य्युर पैदा कर लिया। फिर जब इस्लाम आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी बेसत के 9-10 साल के बाद ही हज फ़र्ज़ हो गया और मुसलमानों को कहा गया हज अदा करने के लिए। कुरान करीम की आयत है वअज़्ज़िन फ़िन्नासि बिल-हज अतूका रिजालन व अला कुल्लि ज़ामिर यातीना मिन कुल्लि फ़ज्जिन अमीक़। इस आयत में हज की फ़र्ज़ियत को बताया गया है कि हज मुसलमानों पर ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज़ है, उसके अलावा कोई जितना करे वो नफल हज होगा, फ़र्ज़ हज सिर्फ एक मरतबा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हज की फ़र्ज़ियत आ चुकी थी, उम्मत मोहम्मदिया पर हज फ़र्ज़ हो गया था, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का का इंतज़ार किया। 631 ईस्वी में जब मक्का मुकर्रमा फ़तह हो गया, जिसका ज़िक्र कुरान करीम में भी है, इन्ना फ़तहना लका फ़तहम मुबीना, उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम के साथ हज अदा किया। यह हज इस्लामी तारीख़ के एतबार से आप देखें तो
9 ہجری کا سال تھا اور 631 عیسوی کا سال آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام سے حج ادا کیا۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا اور آخری حج تھا۔ اسی حج کے موقع پر آپ نے خطبہ حجۃ الوداع پیش کیا جو انسانی تاریخ کا، حکومتی تاریخ کا اور پوری دنیا کا سب سے بہترین پیغام ہے، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایکوالٹی کا، جسٹس کا میسج دیا، پیغام دیا اور پوری دنیا کو بتایا کہ کسی عربی کو کسی اجمی پر، کسی گورے کو کسی کالے پر کوئی بھی کسی طرح کی کوئی فضیلت اور اہمیت حاصل نہیں ہے۔ دنیا کے تمام انسان برابر ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک قربت کی وجہ صرف تقوی ہے، جیسا کہ قرآن نے بھی کہا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ اسی خطبہ حجۃ الوداع میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا فلیبلغ الشاہد الغائب، کہ جو یہاں موجود ہے وہ ان کو پیغام پہنچا دے جو موجود نہیں ہے۔ اور انسانی تاریخ کا وہ سب سے بہترین منشور اور دستور مانا جاتا ہے جو خطبہ حجۃ الوداع ہے۔ اس کے بعد حج کی ادائیگی کا سلسلہ تسلسل کے ساتھ شروع ہو گیا اور مسلمان حج ادا کرتے رہے۔ 1950 سے پہلے تک حج ادا کرنے والوں کی تعداد تقریباً 1 لاکھ تک تھی، لیکن اب یعنی اس سال 2023 میں حج ادا کرنے والوں کی تعداد تقریباً 30 لاکھ ہے۔ کئی طرح کی رپورٹ آ رہی ہے، کچھ رپورٹ میں 25 لاکھ، کسی میں 26 لاکھ، کسی میں 30 لاکھ تک بتایا جا رہا ہے۔ پچھلے 2-3 سالوں میں جب کووڈ آیا تو حج ادا کرنے والوں کی تعداد کچھ کم کر دی گئی، 10,000 سے 60,000 تک تعداد رکھی گئی تھی، لیکن حج کو ترک نہیں کیا گیا تھا بلکہ حج ادا کرنے والوں کی تعداد کم کر دی گئی تھی، حج کو روکا نہیں گیا تھا۔ اور اس مرتبہ پھر پہلی مرتبہ اتنی بڑی بھیڑ اکٹھا ہو گئی ہے اور 30 لاکھ عازمین حج مکہ مکرمہ پہنچ رہے ہیں۔ سعودی عرب نے دنیا کے تمام ملکوں کے لیے کوٹا مختص کر رکھا ہے، جہاں جتنی مسلمانوں کی آبادی ہے اس ملک کو اتنا ہی تعداد میں کوٹا دیا جاتا ہے۔ ہندوستان میں دنیا میں دوسرے نمبر پر مسلمانوں کی آبادی ہے انڈونیشیا کے بعد، تو یہاں بھی سب سے زیادہ کوٹا دیا جاتا ہے۔ اور اس سال تقریباً 1,75,000 ہندوستانی عازمین حج وہاں پہنچے ہیں اور دن بدن ہندوستانی حاجیوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، دنیا بھر سے وہاں لوگ آتے ہیں۔ ہندوستان یا دنیا کے دوسرے ملکوں سے سرکاری کوٹے سے جو لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں عموماً ان کو 40 دنوں کا موقع دیا جاتا ہے۔ 1 ہفتہ 10 دن کا قیام مدینہ منورہ میں ہوتا ہے، بقیہ دن کا قیام ان کا مکہ مکرمہ میں ہوتا ہے۔ جو لوگ پرائیویٹ ٹور سے جاتے ہیں وہ لوگ بہت کم قیام کرتے ہیں، 1 ہفتہ 10 دن اس طرح حج ادا کر کے واپس لوٹ جاتے ہیں۔ سرکاری کوٹا سے جانے والوں کو 40 دن کا موقع دیا جاتا ہے۔ حج کا جو اصل سلسلہ شروع ہوتا ہے وہ 8ویں ذی الحجہ سے۔ 8ویں ذی الحجہ کو حاجیوں کو کہا جاتا ہے کہ احرام باندھ کر اپنی رہائش گاہ کو، اپنے ہوٹل کو چھوڑ کر مینا پہنچ جائے اور مینا میں خیمہ میں ان کے رکنے کا انتظام کیا جاتا ہے۔ اور تقریباً جتنے حجاج کرام ہوتے ہیں 21 لاکھ 30 لاکھ وہ سب کے سب مینا میں قیام کرتے ہیں۔ اب دیکھ سکتے ہیں اپنی اسکرین پر کہ جو پورا مینا ہے یہ پورا خیموں کا شہر بن جاتا ہے، ہر طرف ٹینٹ لگ جاتا ہے اور ٹینٹ میں تمام فیسلٹیز دی جاتی ہے، تمام سہولیات دی جاتی ہے، پورا نمبر ہوتا ہے اور ایک طرح سے تاکہ کوئی بھٹکے نہیں، کوئی ادھر سے ادھر چلا نہ جائے، کوئی راستہ نہ بھول جائے، تو ہر طرح کے انتظامات مینا میں کیے جاتے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ ظہر سے پہلے تک تمام حاجیوں کو مینا میں پہنچ جانا چاہیے۔ چنانچہ 7ویں ذی الحجہ کی شام سے ہی حاجیوں کو مینا پہنچانے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ مکہ سے مینا کا فاصلہ تقریباً 6 کلومیٹر کا ہے اور ظہر کی نماز سے لے کر کے فجر کی نماز تک کی ادائیگی مینا میں ہی حاجیوں کو ادا کرنا ہے، یہ حج کے اہم ارکان میں شامل ہے۔ اس کے بعد یعنی 9ویں ذی الحجہ کو فجر کی نماز ادا کر لینے کے بعد حاجی میدان عرفات کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں اور عرفات میں جا کر کے ان کو وقوف کرنا ہوتا ہے۔ وقوف عرفہ یوم عرفہ میں ہوتا ہے اور وقوف عرفہ حج کا سب سے بڑا رکن ہے، اس کو رکن اعظم کہا جاتا ہے۔ اگر کوئی شخص حج کے تمام ارکان کو ادا کر لیتا ہے لیکن وقوف عرفہ اگر چھوٹ جاتا ہے تو اس کا حج ادا نہیں ہوگا۔ وقوف عرفہ ضروری ہے اور دن بھر عرفات کے میدان میں رہا جاتا ہے۔ حاجی یہاں اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلا کر گر گرا کر دعا کرتے ہیں۔ میدان عرفات میں کی گئی دعا قبول ہوتی ہے، حج کا سب سے اہم رکن ہے۔ اسی جگہ یعنی میدان عرفات میں مسجد نمرہ ہے جہاں ظہر اور عصر کی نماز ایک ساتھ ادا کی جاتی ہے اور اسی موقع پر حج کا خطبہ دیا جاتا ہے۔ حج کا خطبہ بہت اہم ہوتا ہے اور ہر سال سعودی حکومت الگ الگ امام کو حج کا خطبہ دینے کے لیے متعین کرتی ہے۔ میدان عرفات میں عصر اور ظہر کی نماز ایک ساتھ ادا کرنے کے بعد ایک
ساتھ ادا کرنے کے بعد جب غروب آفتاب ہو جاتا ہے تب حاجیوں کو ہدایت دی جاتی ہے کہ میدان عرفات کو چھوڑ دیں اور مزدلفہ کی جانب رواں ہو جائیں۔ مزدلفہ میں حاجی پہنچتے ہیں۔ مزدلفہ میں مغرب اور عشاء کی نماز ایک ساتھ ادا کرنے کا حکم ہے۔ عشاء کے وقت میں وہاں حاجی پہنچ کر یعنی مزدلفہ جا کر ایک ساتھ نماز ادا کرتے ہیں مغرب اور عشاء کی۔ اس کے بعد مزدلفہ میں قیام کرنا ہے رات کا، اور مزدلفہ میں کوئی ٹینٹ بھی نہیں ہوتا، کوئی خیمہ بھی نہیں ہوتا، کھلے آسمان کے نیچے حاجی مزدلفہ میں قیام کرتے ہیں، ٹھہرتے ہیں، ذکر و اذکار میں اپنی راتوں کو گزارتے ہیں۔ کہا گیا ہے کہ یہاں زیادہ سے زیادہ رات میں ذکر اذکار کرنا چاہیے، اور وقوف مزدلفہ بھی واجب ہے، اور وہاں رات گزارنا سنت مؤکدہ ہے۔ اگر کوئی رات نہیں گزارنا چاہتا تو اس کے لیے بھی ضروری ہے کہ کم از کم کچھ دیر مزدلفہ کے میدان میں ٹھہرے۔ پوری رات مزدلفہ میں گزارنے اور فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد 10ویں ذی الحجہ کی تاریخ شروع ہو جاتی ہے، اور 10ویں ذی الحجہ کو 3 کام کرنا ضروری ہوتا ہے حاجیوں کے لیے بالترتیب۔ پہلا کام ہے رمی جمر عقبہ، یعنی بڑے شیطان کو کنکری مارنا، پتھر مارنا۔ یہ ہو جانے کے بعد دوسرا کام ہوتا ہے قربانی کرنا، اور قربانی کر لینے کے بعد تیسرا کام ہے حاجیوں کا حلق کرانا یا قصر کرانا۔ بڑے شیطان کو پتھر مار لینے کے بعد حاجی قربانی کرتے ہیں، اس کے بعد وہ حلق یا قصر کراتے ہیں، اور اس طرح حج کا اہم فریضہ جو ہے وہ ادا ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد حاجیوں کے لیے ضروری ہے طواف زیارت کرنا۔ اب چاہے تو اسی دن دوپہر میں حاجی طواف زیارت کر لے یا اگلے دن کر لے، لیکن رات گزارنی ہے مینا میں جا کر کے خیموں میں۔ اس کے بعد 11 ذی الحجہ کی تاریخ آ جاتی ہے، اور 11 ذی الحجہ کی تاریخ کو رمی جمار کرنا ہے زوال آفتاب کے بعد۔ اس دن پہلے نمبر پر جمر اولا کی رمی کرنی ہے، پھر جمر وسطیٰ کی، پھر جمر عقبہ کی، یعنی پہلے چھوٹے شیطان کو کنکری مارنا ہے، پھر بیچ والے شیطان کو، اس کے بعد بڑے شیطان کو۔ اسی طرح 12 ذی الحجہ کی تاریخ شروع ہوگی۔ 12 ذی الحجہ کی رات بھی مینا میں گزارنی ہے، اور 12 ذی الحجہ کو بھی 11 ذی الحجہ کی طرح تینوں جمرات کی رمی کرنی ہے، تینوں شیطان کو کنکر اور پتھر مارنا ہے۔ اس کے بعد مغرب سے پہلے حاجیوں کو مینا چھوڑ دینا ہے، مکہ پہنچ جانا ہے، اپنے ہوٹل میں وہاں قیام کرنا ہے۔ اگر مغرب سے پہلے حاجی مینا کو نہیں چھوڑ پاتے ہیں تو پھر اگلے دن یعنی 13 ذی الحجہ کو انہیں مینا سے نکلنا ہے اور رات مینا میں ہی گزارنی ہے۔ اس بیچ میں حاجیوں کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ طواف زیارت اور سعی بین الصفا والمروہ کر لیں۔ طواف زیارت بھی حج کا دوسرا اہم رکن ہے، یہ بھی فرض ہے، اور یہ کرنا ضروری ہے، خواہ وہ 10 ذی الحجہ کو حاجی کر لے حلق اور قصر کرانے کے بعد، یا 11 ذی الحجہ کو یا 12 ذی الحجہ کو، اگر نہیں ہو پاتا ہے لیکن انہی 3 دنوں یعنی قربانی کے 3 دنوں میں ہی طواف زیارت کرنا اور سعی بین الصفا والمروہ کرنا ضروری ہے۔ اور وہ 3 دن حج کے 10ویں ذی الحجہ، 11ویں ذی الحجہ، 12ویں ذی الحجہ، یہ سب ہو جانے کے بعد حج کا عمل پورا ہو جاتا ہے، احرام بھی حاجیوں کا ہٹ جاتا ہے۔ اس کے بعد حاجیوں کو اختیار ہے، وہ چاہے تو مدینہ جائے، مکہ میں ٹھہریں، جتنا چاہے نفلی طواف کریں۔ جو علماء کرام ہیں اور جو احادیث سے ثابت ہوئی کہ حاجیوں کو مکہ مکرمہ میں قیام کے دوران زیادہ سے زیادہ نفلی طواف کرنا چاہیے، نفلی نماز پڑھنے کے بجائے طواف کرنا چاہیے، کیونکہ طواف کرنے کا موقع کہیں اور نہیں ملے گا۔ طواف نام ہے خانہ کعبہ کے چاروں طرف 7 چکر لگانے کا، اور سعی بین الصفا والمروہ نام ہے دونوں پہاڑ یعنی پہاڑ صفا اور مروہ پر 7 چکر لگانے کا۔ صفا سے چکر لگانے کا سلسلہ شروع ہوتا ہے اور مروہ پر 7 چکر کا اختتام ہوتا ہے۔ تو اس طرح پورا حج ادا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ دنیا کے تمام مسلمانوں کو حج کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ دعا کیجئے مجھے بھی اور آپ کو بھی اللہ تعالیٰ بیت اللہ شریف کی زیارت نصیب فرمائے۔ رباه عفوك إني للنور مدت يداي